Fine, आपने manage कर लिया recording? Are we live now? Yes, Sohail bhai, go ahead. Ji, Assalamu alaikum everybody. I welcome you again to Association of Pakistani Physicians and Surgeons weekly webinar. APPS UK has been conducting training and doing skill transfer programs for a long time, and this webinar is one of that part of chain we are conducting. On this particular webinar, there's a lot of significance attached in many ways. First of all, that we are going to discuss a healthcare phenomenon that has taken place in Pakistan, which has changed the lives of many people. APPS UK is about advancing health, changing lives. And we want to really, first of all, appreciate a project which has been initiated by the Governor Sahab, Governor Punjab, Chaudhry Mohammad Sarwar Sahab, who's going to be joining us very soon. At the same time, we want to add on to what we can do to help Governor Sahab's initiative. So I welcome you, everybody. I think we have more than 2,000 people joining us every week. In fact, 3,000 people last week. And they are from various countries. And I can't see you all right now because I'm not on that screen, but I appreciate your presence. At the same time, I want to welcome to all the panelists who have joined us. There are some of the resident panelists, like we have from Association of Pakistani Physician Surgeons, and some would be the guests. One of the guests we have here today is I take opportunity to introduce the guest first, Mr. Ansar Farooq. Mr. Ansar Farooq is the chief coordinator for the telemedicine website, which has been in Pakistan, changing lives of people. Ansar Farooq Sahab, we welcome you very much today. बहुत शुक्रिया आपका आने का. Please tell us more about you कि आप क्या कर रहे हैं और कैसे आप contribute कर रहे हैं. जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले तो मैं आपका जी बड़ा मशकूर हूँ कि आपने मुझे इसमें इनवाइट किया और मेरे जो है ना व्यू पॉइंट को आप सुनने के लिए आपने मुझे ऑनर दिया. मसला ये है कि जब ये कोरोना पाकिस्तान में जब शुरू हुआ तो तकरीबन फरवरी में फर्स्ट केस आया. उसके बाद फिर गवर्नमेंट ने थोड़ा सा गवर्नमेंट अलर्ट हुई और फिर हमारा हेल्थ मिनिस्टर जफर मिर्जा साहब भी और बाकी हमारी जितनी गवर्नमेंट के फेडरल गवर्नमेंट के लेवल पे जितने कंसर्न लोग थे, उन्होंने इसके ऊपर काफ़ी जो है वो सीरियसनेस शुरू की. तो गवर्नर पंजाब, क्योंकि पंजाब जो है हमारा 60% पाकिस्तान है और वहाँ पे जो है 12 करोड़ की पॉपुलेशन है सिर्फ पंजाब के अंदर. तो गवर्नर पंजाब ने हमने ये देखा कि जब कोई हॉस्पिटल, क्योंकि हमारा जो बेसिक हेल्थ यूनिट सिस्टम है वो इतना कोई ख़ास स्ट्रांग नहीं है. जिस तरह आपका NHS सिस्टम है, हमारा बेसिक हेल्थ यूनिट सिस्टम स्ट्रांग नहीं है. तो हमारे यहाँ ये होता है कि जो भी पेशेंट है वो फौरी तौर पे बड़े हॉस्पिटलों में रश करता है. तो इसमें हमारा ऑब्जेक्टिव ये था कि जी लोग हॉस्पिटल्स की तरफ मत आएँ, लोगों को घर में बैठ के हम जो है वो एक असिस्टेंस प्रोवाइड करें. तो उस सिलसिले में 18 मार्च को गवर्नर साहब ने एक मीटिंग कॉल की, जिसमें यूनिवर्सिटी हेल्थ साइंसेज के वाइस चांसलर भी थे डॉक्टर जावेद अकरम. उनके साथ बैठ के हमने ये प्लान किया कि इसको हम टेलीमेडिसिन हेल्पलाइन फौरी तौर पे शुरू करें, ताकि हमारे यहाँ ये सिस्टम है, क्योंकि एक पेशेंट आता है उसके साथ 5-6 लोग उसकी जो है ना एक प्रोटेक्शन के लिए या उसकी मोटिवेशन के लिए साथ मूव करते हैं. तो उसमें यह था कि हमें ख़तरा ये था कि अगर ये लोग हॉस्पिटल की तरफ रश करके, तो इससे ये है कि ये हॉस्पिटल क्योंकि एक सोर्स है एक इसको स्प्रेड करने का, तो उसको अवॉइड करने के लिए टेलीमेडिसिन हेल्पलाइन सेंटर का हमने सोचा, उस पर फाइनलाइज किया. 19 मार्च को यूनिवर्सिटी हेल्थ साइंसेज के अंदर फर्स्ट जो टेलीमेडिसिन सेंटर हेल्पलाइन सेंटर है उसको हमने इनॉग्रेट कर दिया. उसके बाद पंजाब के आस्ता आस्ता जितने भी डिस्ट्रिक्ट लेवल के हॉस्पिटल हैं या हमारे जितने टीचिंग हॉस्पिटल हैं, उन तमाम हॉस्पिटल में विद इन वीक टाइम हमने सारा टेलीमेडिसिन हेल्पलाइन जो है इसको फंक्शनल कर दिया और लोगों को हमने एक अवेयरनेस दी. और एक फ़ोन हमने जो है ना एक UN हमारा नंबर था उसको हमने फ्लोट किया. उस नंबर पे हमने डिवीजन वाइज आगे उसको नंबर दे के तो एक लोगों को गाइड किया कि अगर आपने गुजरांवाला डिवीजन में बात करनी है तो आप फलाना नंबर मिलाएं, लाहौर में बात करनी है तो इस नंबर पे बात करें. तो पूरे पंजाब को हमने कवर किया इंक्लूडिंग इस्लामाबाद. तो उससे फ़ायदा ये हुआ कि वो लोग
جنہوں نے ہاسپٹل کی طرف بڑھنا تھا وہ اپنے گھروں میں رہ گئے، کیونکہ اس میں سب سے بیسٹ جو اس کی ٹریٹمنٹ ہے وہ آئسولیشن تھی کہ اپنے گھروں میں لوگ رہیں۔ تو اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آج پاکستان کے اندر اللہ کا فضل ہے کہ اس طرح سے ہمارے ڈیتھ ریٹ بھی نہیں ہے اور ہمارے لوگ اتنے زیادہ سفر نہیں ہوئے، تو اس کی ایک سب سے بڑی وجہ ٹیلی میڈیسن ہیلپ لائن سینٹر اس کا قیام ہے۔ ابھی تک یہ ہے کہ ہمارے پاس 35 سینٹر کام کر رہے ہیں۔ ابھی تک تقریباً 3 لاکھ کالز ہمیں ریسیو ہوئی ہیں، رائٹ فرام 19 مارچ سے لے کے ٹل ڈیٹ تک 3 لاکھ سے اوپر ہمیں ٹیلی فون کالز آئی ہیں۔ تو یہ وہ 3 لاکھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہاسپٹل کی طرف رش کرنا تھا، اس سے ہم بچ گئے۔ ہوا یہ ہے کہ نہ صرف کرونا کے سے ریلیٹڈ بلکہ جتنی بھی باقی یا لوگوں کی جو کنسلٹنسی تھی اور وہ پروفیسرز جو بیک اپ پہ تھے جن سے ویسے ٹائم لینا بڑا مشکل تھا، وہ بھی 24 آور اویلیبل تھے، کیونکہ ہمارا ایک ٹیلی میڈیسن سینٹر میں جب کال جاتی تھی تو اگر کسی کو کریٹیکل پوزیشن تھی، ہارٹ کی پوزیشن تھی یا کسی کو ڈائبٹیز تھی یا کسی کو کوئی میجر پرابلم تھی، تو وہ کنسرنڈ جو کنسلٹنٹ ہے اس کے ساتھ ریفر ہو جاتا تھا اور وہ پیشنٹ کو گھر بیٹھے گائیڈ کرتے تھے۔ اور پھر ویڈیو کال بھی ہمارے پاس واٹس ایپ کے اندر ویڈیو کال کی فیسلٹی بھی تھی، پھر اسکائپ کے اوپر بھی پیشنٹ جو ہے وہ ڈاکٹر سے کنٹیکٹ کر سکتا تھا۔ تو یہ ایک ماڈل ہم نے پنجاب کے اندر شروع کیا، پنجاب کے بعد پھر یہ ماڈل KPK کے اندر بھی سٹارٹ ہو گیا، پھر بلوچستان میں ہو گیا، آزاد کشمیر کے اندر ہو گیا۔ تو آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سینٹر ٹیلی میڈیسن ہے، یہ ٹیلی میڈیسن ایک سبجیکٹ بن گیا ہے۔ اب یونیورسٹی ہیلتھ سائنسز جو ہے اس کے اندر تقریباً 100 کے قریب میڈیکل کالجز ہیں تھرو آؤٹ پنجاب اینڈ AJK۔ تو ابھی یونیورسٹی ہیلتھ سائنسز نے یہ کیا ہے کہ باقاعدہ طور پہ اپنے جو گریجویٹ ہیں ان کے لیے یہ ایک سبجیکٹ کمپلسری کر دیا ہے۔ یہ ایک ہمارے جو فائنل ایئر کے جو اسٹوڈنٹ ہوں گے ان کو ٹیلی میڈیسن آخری سال میں وہ ٹیلی میڈیسن کو جو ہے ان کو ایک سبجیکٹ ہوگا۔ ابھی گورنر صاحب بھی تشریف لے آئے ہیں، تو میں گورنر صاحب کی اجازت سے ابھی باقی جو میجر بات اس پہ جو کہ گورنر صاحب کا یہ ویژن تھا اور گورنر صاحب نے ہی اس کو امپلیمنٹ کرایا، اور میں یہ سمجھتا ہوں اس کو نہ صرف پاکستان کے اندر پرائم منسٹر نے اپریشیٹ کیا، پریزیڈنٹ پاکستان تشریف لائے لاہور میں، انہوں نے یونیورسٹی ہیلتھ سائنسز میں جا کے وزٹ کیا۔ اس کے بعد گورنر صاحب کا یہ ماڈل جو ہے نہ صرف پاکستان بلکہ سری لنکا، بنگلہ دیش اور باقی بہت سارے ملکوں میں اپریشیٹ کیا گیا۔ تو ابھی گورنر صاحب تشریف لے آئے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر گورنر صاحب اب آگے بات کریں گے۔ تو یہ کہ میں نے انیشل آپ کو بتا دیا ہے کہ ہمارا اس طرح سے سٹارٹ ہوا ہے، اب گورنر صاحب اس کو بتائیں گے کہ گورنر آگے اس کو آپ کس طرح سے یہ ساری ترتیب۔ بہت شکریہ فاروق صاحب آپ کے اس پریویو کا، اور آئی ریئلی اپریشیٹ کہ آپ نے اس کو ایک سمری دی ہے۔ اب میں گورنر صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ گورنر صاحب کا ہمارے ساتھ یہ سفر 19 مارچ کو شروع ہوا، لیکن اس سے جو پہلے کی بیہائنڈ دا سین سٹوری ہے وہ بہت لوگوں کو نہیں پتا۔ گورنر صاحب کے اندر ایک ایسی پراپرٹی ہے جو مجھے کیا بہت سارے ڈاکٹرز نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے کہ ہی از ویری ہینڈز آن۔ کاغذی کاروائی آئی ڈونٹ تھنک دیٹ از ہز گیم، ہی لائکس ٹو ڈو تھنگس آن گراؤنڈ۔ اور میں نے یہ چیز فیل کی جب یہ ایک چھوٹی سی پریس کانفرنس تھی 12 مارچ کو، اس میں یہ بات ہوئی اور گورنر صاحب نے یہ آئیڈیا کو انیشیٹ کیا ہے 19 مارچ کو۔ تو گورنر صاحب میں آپ کو نہ صرف خوش آمدید کہتا ہوں بلکہ آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آج اپنے اس سفر کا جرنی ہمارے ساتھ شیئر کریں جس نے پاکستان میں ہیلتھ سٹرکچر میں ایک انوویشن لے کے آیا ہے، ایک فینومینل بن گیا ہے۔ تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں اور کائنڈلی اپنا شیئر کیجیے، اپنے ویژن اور اپنے اس جرنی کے حوالے شیئر کیجیے ہمارے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو میں آپ سب کا بہت ہی مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں آن لائن دیا ہے تاکہ میں اپنی بات جو ہے تمام جو ناظرین جو ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، واچ کر رہے ہیں، ان تک اپنا میسج جو ہے، اپنا پیغام جو ہے وہ پہنچا سکوں۔ دیکھیں، سب سے پہلا تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کووڈ-19 جو ہے یہ ایک ایسا مرض ہے یا یہ ایک ایسی حملہ ہے جو پوری دنیا پہ ہوا ہے اور دنیا کا کوئی بھی ملک اس کے لیے تیار نہیں تھا، کیونکہ ان ایکسپیکٹڈ تھا۔ کسی کو نہیں پتا تھا کہ یہ مرض جو ہے کیا ہے، اس کے ایفیکٹس کیا ہوں گے، اس کا جو ہے ویکسین تو پتہ نہیں کتنا ٹائم لگے گا ابھی اس کی بننے میں۔
تو ایک تو جب یہ پینک ہوا تو ہسپتالوں میں رش جو تھا وہ بہت بڑھ گیا. تو مجھے جناح ہاسپٹل کی مینجمنٹ نے بتایا کہ ایک دن میں ان کے پاس کوئی 30,000 کے قریب لوگ جو ہیں ہسپتال میں آئے ہیں. ان میں سے 10,000 جو تھے وہ تو پیشنٹ تھے جو کوئی ان کو سمپٹم تھے یا کوئی وہ مرض میں مبتلا تھے, لیکن 20,000 لوگ ان کو ایز اے اٹینڈنٹ گئے تھے. اور جو لوگ پاکستان کے کلچر کو جانتے ہیں وہ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ مریض ایک ہوتا ہے اور اس کے ساتھ 10 لوگ جو ہیں وہ فیملی پوری جو ہے وہ ہسپتال میں جاتی ہے. تو اس چیز کو جب میں نے دیکھا تو میں نے کہا کہ اس کی اب ایک ہی آپشن ہے کہ لوگ پینک میں ہیں, او پی ڈی پہ رش جو ہے وہ ہسپتالوں میں بڑھ جائے گا, تو ہم کوشش کریں کہ ہم ٹیلی میڈیسن سینٹر ہیلپ لائن کھول دیں تاکہ لوگ گھر بیٹھے ٹیلی فون پہ آن لائن ویڈیو اپنا جو ہے میڈیکل ایگزامینیشن جو ہے وہ کروا سکیں. تو میں جاوید اکرم صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو, ڈاکٹر شہزاد اور ہمایوں اور سب لوگ ہیں اور سہیل چغتائی صاحب, یہ سب لوگوں نے ایز اے ٹیم کام کیا اور ہم نے 19 مارچ کو پاکستان میں پہلے ٹیلی میڈیسن سینٹر کا افتتاح کر دیا. اور اس میں ہم نے دیکھا کہ ہمیں بڑی انکریج ہوئی کہ ہزاروں لوگوں نے اس پہ فون کیا. اور سب سے خوش آئند بات یہ تھی کہ ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں یا ہمارے فائنل ایئر MBBS کے اسٹوڈنٹ ہیں, نرسز ہیں, بہت سے لوگوں نے اپنے آپ کو والنٹیئر کیا کہ وہ فری آف چارج یہ سروس جو ہے اپنے بھائیوں کے لیے اس مشکل وقت میں دینے کے لیے تیار ہے. تو اس سروس کی جو کامیابی ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے ہمارے ہارڈ ورکنگ اور کمیٹڈ اور ڈیڈیکیٹڈ جو ہمارا طبی عملہ ہے ان کی وجہ سے ماشاءاللہ یہ ہمارا انیشیٹو جو ہے بڑا کامیاب ہوا ہے. اور اس کے بعد اتنی تیزی کے ساتھ ہم نے تمام جو میڈیکل کالجز ہیں یا ہمارے ہاسپٹل ہیں کہ ہم نے 35 یہ میڈیکل سینٹر ہیلپ لائن جو ہے کھول دیے. اس کے بعد ایک چیز ہمارے نوٹس میں لائی گئی کہ بہت سی ہماری خواتین, ہماری بہنیں اور بیٹیاں جب فون کرتی ہیں تو ڈاکٹر کے ساتھ وہ اپنی بیماری کو شیئر نہیں کر سکتی, اپنے سمپٹم جو ہیں بیماری کے وہ شیئر نہیں کر سکتی, تو ان کے لیے ڈیفیکلٹی تھی. تو فوراً اس کو ہم نے دیکھتے ہوئے پنک میڈیکل سینٹر, ٹیلی میڈیسن سینٹر ہم نے قائم کیا, جس میں جو ہماری خواتین ہیں وہ صرف وہاں پر فون کر سکتی ہیں اور وہاں پر ہماری خواتین ڈاکٹر جو ہیں ان کو لک آفٹر کر رہی ہیں, ان کو ایگزامن کر رہی ہیں اور ان کو جو بھی مشاورت دے سکتی ہیں دے رہی. اور اس کے بعد ایک اور ایشو ڈیولپ ہوا کہ چونکہ لاک ڈاؤن ہے, لوگ بڑے پریشان ہیں, لوگوں کے پاس جاب نہیں ہے, لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں, لوگوں کے کاروبار ٹھپ ہو گئے ہیں, انہیں اپنے مستقبل کا کوئی پتہ نہیں کہ ان کا مستقبل جو ہے وہ کیا ہونا ہے. تو اس کی وجہ سے وہ ڈپریشن کا شکار ہو گئے ہیں, ان کو جو ہے مینٹل ہیلتھ پرابلمز ہو گئے. تو اس کے فوراً بعد سے ہماری گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں ماشاءاللہ سارے سائکیٹرسٹ ہم نے اکٹھے کیے اور وہاں پر ہم نے یہ ٹیلی جو ہے جو مینٹل ہیلتھ ہیلپ لائن ہے وہ بھی کھولی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت ہی کامیاب تجربہ ہے اور دس از دی فیوچر. میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کا بھی, دنیا کا بھی, اب تو اسٹیٹسٹکس بھی آ گئے ہیں. اگر ہم نے اپنے ڈاکٹرز کو, اپنی نرسز کو, اپنے طبی عملہ کو پروٹیکٹ کرنا ہے تو ہمارا جو فیوچر ہے وہ ٹیلی میڈیسن ہیلپ لائن میں ہے, تاکہ لوگ جو فرنٹ لائن پہ ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو نہیں دیکھنا پڑے گا, کم سے کم لوگوں کو دیکھیں گے کہ اگر لوگ ٹیلی فون پہ یا ویڈیو کے ذریعے. اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ایک بہت بڑی ویڈیو وائرل ہوئی ہے کہ اسرائیل میں جو ایک کٹ بھیجتے ہیں وہاں سے وہ اس کے ذریعے وہ کام کرتے ہیں, تو اس کو پوری دنیا میں سراہا گیا. تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ ہم نے ان سے پہلے ماشاءاللہ ہمارے ڈاکٹرز نے یہ جو ہے ٹیلی میڈیسن ہیلپ لائن جو ہے وہ ان لوگوں سے پہلے ہم نے یہاں پر جو ہے ایک کامیاب اور بڑا فیکٹر شروع کر دیا تھا, جس سے مطلب لاکھوں لوگ جو ہیں مستفید ہو. جی گورنر صاحب, بہت شکریہ آپ کا اس جرنی کو شیئر کرنے کا ہمارے ساتھ. میں آپ سے مزید بھی اس پہ بات کروں گا, لیکن میں پہلے ویلکم کرنا چاہوں گا ہائی کمشنر پاکستان ان UK محترم نفیس زکریا صاحب. نفیس زکریا صاحب, بہت شکریہ آپ کا جوائن کرنے کا. السلام علیکم سب کو, بہت بہت سلام. تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می. میں اس کے ساتھ ویلکم کرتا ہوں ڈاکٹر بابر راؤ کو, جو کہ اپنا ایسوسیشن جو پاکستانی ڈاکٹرز کی سب سے بڑی ایسوسیشن ہے اس وقت آؤٹ سائڈ پاکستان. ہم ان کو ڈاکٹر بابر راؤ کو بہت تہہ دل سے ویلکم کہتے ہیں. Thank you, Sahel. میں in between two airports, so that's why I'm wearing a mask. But thank you.
बहुत शुक्रिया. इसके अलावा मैं अपने पैनलिस्ट जो हमारे साथ जिन्होंने ज्वाइन किया है एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी फिजिशियंस और सर्जन्स के, मैं चाहता हूँ कि उनका ब्रीफ तारफ आपसे करवाया जाए. हमारे गवर्नर साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं, उन तक ये पहुँचना चाहिए कि हम लोग कौन हैं और किस तरह से हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रहे हैं. तो प्रेसिडेंट डॉक्टर मिस्टर शकील पूरी, काइंडली अपने बारे में थोड़ा तारफ कराइए ताकि गवर्नर साहब को मजीद आगाही हो सके हमारे बारे में. जी, अस्सलाम वालेकुम गवर्नर साहब, हिज एक्सेलेंसी नफीस ज़करिया साहब, और हमारे दिल के काफ़ी नज़दीक करीबी दोस्त अंसर फारूक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ़ लाए और हमें अपनी जो खिदमात पाकिस्तान में आप कर रहे हैं 24 घंटे, उससे मुस्तफ़ीज़ कर रहे हैं और हम लोगों को ये एक एबिलिटी दे रहे हैं कि हम भी कुछ खिदमत कर सकें. गवर्नर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि मैं पैनलिस्ट और जो नाजरीन देख रहे हैं उनको बताना चाहता हूँ कि गवर्नर साहब ना तो सिर्फ पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, गवर्नर साहब इज़ अ वेरी एंथुसियास्टिक होस्ट एज वेल. मैं फरवरी में 10 फरवरी और 11 फरवरी को इनको 2 कंसेक्यूटिव डेज इनके गवर्नर हाउस में मिला हूँ और माशाल्लाह दिस इज अ मैन हु टेक्स एक्शन स्ट्रेट अवे. जो चीज़ हमने इनको रिक्वेस्ट की, प्रेजेंट की, माशाल्लाह इन्होंने उसके ऊपर बजाय के कहना है कि हम इसको देखेंगे, उसको उसी वक्त एक्ट किया. और ये एक बड़ी अच्छा एक नया एरा आने वाला है पोस्ट कोविड कि जिसके अंदर के पेशेंट जो है उसको डॉक्टर भी अपने आप को सेफली ट्रीट कर सकेगा और पेशेंट ना सिर्फ पाकिस्तान के रिमोट एरियाज में बल्कि वो दुनिया के अंदर कहीं भी ग्लोबली अगर उनको कुछ मसाइल हैं तो दे कैन गेट इन टच. माय हैट्स ऑफ टू आवर डिजिटल हेल्थ के डायरेक्टर प्रोफेसर सोहेल चुगताई साहब, जिन्होंने कि इसके लिए काफ़ी सालों से मेहनत की है और अल्लाह का शुक्र है कि उसका ये फ्रूट हमें नज़र आ रहा है. I will also like to really thank from the bottom of my heart to Hanafi Zakaria साहब, जो कि truly पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं. माशाल्लाह इन्होंने हमेशा से मेडिकल प्रोफेशनल्स जो हैं उनको सपोर्ट किया है और ना सिर्फ मेडिकल प्रोफेशनल को सपोर्ट किया है, ये देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर किसी भी चीज़ की कमी हो और किसी चीज़ के अंदर गैप हो, वो उसको हर दिल अजीज तरीके से हल करने की कोशिश करते हैं और हमेशा से हमारे दोस्त रहे हैं. नफीस ज़करिया साहब, I would like also to take this opportunity to welcome you as our patent chief. So thank you very much for your time. Thank you. I will pass it over to Sohail साहब to carry on now. Thank you. बहुत शुक्रिया शकील पूरी भाई आपका, आपने बहुत अच्छा समअप किया. मैं चाहता हूं कि इस ऑर्गेनाइजेशन के फाउंडर और सीईओ डॉक्टर अब्दुल हफीज यहाँ पे अपना तारुफ कराएं और बताइए यहाँ से आगे क्या करना है हमने इस प्रोजेक्ट के लिए. जी, अस्सलाम वालेकुम गवर्नर साहब. हम मतलब काफ़ी दफ़ा हमारी मुलाकात हो चुकी है. जब आप एमपी थे हाउस ऑफ कॉमन्स में 10-15 साल पहले भी हमसे मिले थे, तो ये जर्नी देख हम इकट्ठे चल रहे हैं. तो मैं रियली अप्रिशिएट आप जो एफर्ट्स कर रहे हैं. एंड मतलब हम हमेशा कहते हैं कि यू आर अ प्रैक्टिकल मैन. मतलब एब्सोल्युटली जो भी आपने की मतलब प्रोजेक्ट लिया है, जिस पे आपने काम शुरू किया है, तो हम वो मतलब इकट्ठे लेके चल रहे हैं उसके ऊपर. आज जिक्र हमने ब्रीफली किया था टेली मेडिसिन, जो हमारा मोबाइल हेल्थ यूनिट जो टोबा टेक्स में चल रहा है, उसके बारे में भी हमारी ब्रीफली अभी जब मैं विजिट किया था उस वक्त हुई थी गुफ्तगू. तो ये टेली मेडिसिन का जो कॉन्सेप्ट है, जिसको पता है आप यूके के एनएचएस के सिस्टम मतलब में रहे हैं एंड सो ऑन, तो दिस इज एब्सोल्यूट विनिंग फार्मूला फॉर एवरीबॉडी. तो ये प्रोजेक्ट हमने एट यूके ने मतलब तकरीबन कोई मेरा ख्याल एटलीस्ट 10 साल पहले अपनी कमेटी के अंदर यहाँ पे डिस्कस किया था, लेकिन हमारे पास रिसोर्सेज नहीं थे ऑन ग्राउंड, मतलब सपोर्ट मौजूद नहीं थी कि हम इसे लेके आगे चल सकते. इससे कॉन्सेप्ट ये था कि ये जो टेली मेडिसिन बाहर जो पाकिस्तानी 12,000 पाकिस्तानी इस वक्त यूके में जो डॉक्टर्स यहाँ पे काम कर रहे हैं और मैनी मोर हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, नर्सेज हैं, हेल्थ प्रोफेशनल हैं, जो पाकिस्तान के हेल्थ सिस्टम में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी कि हम इसको लेके आगे चल सकते. तो माशाल्लाह मतलब हमने इसको बड़े अच्छे तरीके से मतलब एक्सिक्यूट किया है. हम मतलब हमारी अब जो फ्यूचर विजन ये है कि फिलहाल तो पेंडेमिक है, हम उसकी तरफ पूरी तरह आपके हाथ बाजू बनेंगे इंशाल्लाह. मतलब हमारी पूरी की पूरी टीम यहाँ पे तैयार है
मतलब we have a Dr. Sohail Chugtai has actually trained हमारे जो doctors हैं how to use online. Khan actually has been very instrumental in the background in coordinating all logins and उनका रोटा बना and so on. So there's a lot of work going on from here. लेकिन हमारी vision अब ये है कि हम as Association of Pakistani Physicians and Surgeons in UK, क्योंकि पास बहुत ज़्यादा expertise है, ना सिर्फ मतलब बेसिक लेवल के ऊपर बल्कि डर्मेटोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, पैथोलॉजी के जो है एक्सपर्ट एडवाइस है. मैं आपको मिसाल देना चाहता हूँ. फॉर एग्जांपल हमारे इस वक्त कुछ हमारी विद इन एप्स यूके कुछ ऐसे लोग हैं जो कि पैथोलॉजी में है. वो पाकिस्तान की अगर लेबोरेटरी में एक स्लाइड पैथोलॉजिस्ट को समझ नहीं आती तो वो इलेक्ट्रॉनिक हमें भेज देता है. तो हमारे पैथोलॉजिस्ट यहाँ पे उसके ऊपर एडवाइस देते हैं कि इसका डायग्नोसिस ये नहीं है, टेस्ट ये है, या इससे गोइंग ऑन मतलब इन डाउन. लेकिन अब आपने चूंकि लेवल के ऊपर लिया है तो मतलब टाइम कि हम उससे करके बहुत बड़े लेवल पर लेके जाएं. तो पोस्ट कोरोना इंशाल्लाह हमारी विजन ये है कि हम ये जो आपने एक इनिशिएटिव शुरू किया, हम मतलब इसको यहीं पे खत्म नहीं होने दें. एसोसिएशन विल कैरी ऑन. इवन पाकिस्तान के वॉलंटरी डॉक्टर्स जितनी देर चलेंगे ठीक है, लेकिन हम इस प्रोजेक्ट इंशाल्लाह एज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी फिजिशियन सर्जन आपके साथ मिलके आगे लेके चलते रहेंगे. थैंक यू. बहुत शुक्रिया अब्दुल हफीज, आपने बड़ी एक फ्यूचर की बात की है और ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि प्रोजेक्ट की सस्टेनेबिलिटी को हम कंट्रीब्यूट कैसे कर सकते हैं. और गवर्नर साहब के लिए कोई भी स्टेप लेना मुश्किल नहीं है. जहाँ वो खड़े हैं, जहाँ उनका एंथुसियाज्म है, जहाँ उनकी विजन है, जिसका प्रैक्टिकल मुजाहरा हमने देखा है, मेरा ख्याल है कि हम जो भी तावन पेश करेंगे गवर्नर साहब इसकी वैल्यू को समझ सकते हैं. जी गवर्नर साहब. जी, सबसे पहले तो मैं तमाम पैनलिस्ट का बहुत ही मशकूर हूँ कि माशाल्लाह आप लोग जो अपने अपने फील्ड में एक्सपर्टीज हैं. इट्स रियली ऑनर फॉर मी टू शेयर दिस प्लेटफॉर्म विद सच excellent, hard working and talented people. नफीस ज़करिया साहब हमारे बड़े हरदल अजीज हाई कमिश्नर हैं और मैं तो इनको जब हम पार्लियामेंट का मेंबर था तो उस वक्त से इनकी एक्टिविटीज देख रहा हूँ. शकील पुरी साहब जनाब बड़ा ज़बरदस्त काम जो है कर रहे हैं. सोहेल चुगताई साहब ने तो हमारी मैं तो समझूंगा कि ये जो हमारा जो क्लेम कर रहे हैं क्रेडिट, ये तो क्रेडिट सारा जो है सोहेल चुगताई साहब को जाता है कि जिन्होंने हमारी यहाँ पर सारी जो है वो ट्रेनिंग की. डॉक्टर अब्दुल हफीज साहब, तो आप सब लोग माशाल्लाह. तो मैं समझता हूँ कि हमें अब पोस्ट कोविड-19 भी हमने देखना है कि किस तरीके से हम इस चीज़ों को आगे लेके चल सकते हैं. और मैं अंसर फारूक का खासकर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इन्होंने कोविड-19 के दौरान न सिर्फ टेली मेडिसिन सेंटर हेल्पलाइन में अपनी कंट्रीब्यूशन की, लेकिन साथ साथ ही जो हमारे फ्रंट लाइन पे डॉक्टर्स हैं, हमारे नर्सेज हैं, हमारा पैरामेडिकल स्टाफ है, तिबी अमला है, तो उनके लिए जो हिफाजती किट्स होती हैं, सैनिटाइजर्स हैं, उनके लिए N95 हैं, PPEs हैं, ग्लव्स हैं, तो ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करने के लिए उन्होंने फार्मास्यूटिकल कंपनीज के साथ मिलके बहुत बड़ा रोल जो है वो इन्होंने जो है वो अदा किया है. तो मैं समझता हूँ अब हमें आगे जाना है और ओवरसीज पाकिस्तानियों की एक्सपर्टीज जो है, मैं तो समझता हूँ हर फील्ड में हमारे माशाल्लाह डॉक्टर्स के बारे में मैं अक्सर पाकिस्तान के लोगों को कहता हूँ कि वी हैव द बेस्ट डॉक्टर्स, बेस्ट फिजिशियन, बेस्ट कंसल्टेंट जो हमारे पाकिस्तानी ओरिजिन के हैं. वो यूके में, पूरी दुनिया में माशाल्लाह लीडिंग रोल जो है आप लोग जो है वो अदा कर रहे हैं. तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि हम एक जामे इफेक्टिव प्रोग्राम बनाएं और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान में हर तरह को तरीके से हम आपको फैसिलिटेट भी करेंगे. आपकी जो सर्विसेज है इंशाल्लाह यूं ही ये कोविड ओवर होता है तो वी वांट टू मेक श्योर कि प्रेसिडेंट पाकिस्तान भी उस तकरीब में होंगे और हम आपको सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन एज अवर कोरोना हीरोज जो आप पाकिस्तान की मदद बाहर बैठे कर रहे हैं. इसमें पाकिस्तान के 20 करोड़ अवाम जो हैं आपके बहुत ही मशकूर हैं. तो एक बात मैं ज़रूर आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में हमारा जो चैलेंज है, एक तो हमारा चैलेंज है कि हम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, हमारे पास रिसोर्सेज नहीं हैं, अस्पताल बेड्स हमारे पास नहीं थी, बड़ी मुश्किल से हमने यूनिवर्सिटीज़ के जो हॉस्टल थे वो खाली कराए, एक्सपो सेंटर करवाए और जगह करवाई और कोशिश की कि अपनी जो बेड की कैपेसिटी बढ़ाएं. उसके बाद हमारे पास जो सबसे बड़ा चैलेंज है कि टेस्ट होना चाहिए, फिर ट्रेस करें, फिर हम लोगों को आइसोलेट करें, उनको सपोर्ट करें. तो
وہ بھی ہماری جو کیپیسٹی تھی وہ بہت کم تھی، 4-5 ہزار سے زیادہ ہماری پنجاب میں کیپیسٹی نہیں تھی. تو اس کے لیے ہم نے بڑی محنت کرنی پڑی کہ ہم نے کوشش کی کہ جو ہم ٹیسٹنگ لیبارٹریز بنائیں جن کو لوگ افورڈ بھی کر سکیں. اور مجھے بڑی اس بات پہ آپ کو بتاتے ہوئے بڑی خوشی ہے کہ میں نے پچھلے ایک ہفتے میں 3 جو ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں جو ٹیسٹنگ لیبارٹریز PCR لگائی ہیں ان کا میں نے افتتاح کیا ہے، جس میں سے ایچ لیبارٹری 2000 لوگوں کو ڈیلی ان کی کیپیسٹی ہے. اور عام حالات میں وہ 8,000 روپیہ چارج کرتے ہیں، تو یہ لوگ کاسٹ پہ 4,000 روپے میں جو ہے وہ ماشاءاللہ یہ ٹیسٹ کریں گے. اور اس کے علاوہ جو غریب لوگ ہوں گے ان کا ٹیسٹ جو ہے الخدمت فاؤنڈیشن ہے، یونیورسٹی آف لاہور ہے، ابوا فیصل آباد ہے، تو ان لوگوں نے کمٹمنٹ کیا ہے کہ جو غریب لوگ ہوں گے ان کے یہ ٹیسٹ بھی فری جو ہے وہ کریں گے. تو ایک بڑا ایشو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی طرف سے ایک میسج جو ہے ہمیں ہیلپ دے سکتا ہے کہ ایک تو ہمیں اس بیماری کا خطرہ ہے کہ ہمارے پاس ہیلتھ کا نظام اتنا اچھا نہیں ہے. اگر ہمارے پیشنٹ انکریز ہوئے تو ہمارے ہسپتال کوپ نہیں کر سکیں گے، ہمارے ڈاکٹر ہماری نرسز اس کو کوپ نہیں کر سکیں گی. اور دوسرا اکانومی جو ہے، معیشت جو ہے ہماری افورڈ نہیں کر سکتی کہ ہم لانگ ٹرم جو ہے لاک ڈاؤن جو ہے اس کو کر سکیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ پرائم منسٹر نے بار بار کہا ہے کہ لوگ کورونا سے اتنے نہیں مریں گے جتنے بھوک سے مر جائیں. تو ہم نے لاک ڈاؤن میں کمی کی اور اس سے میسج جو ہے وہ انفارچونیٹلی عوام میں چلا گیا کہ شاید ہم نے کرونا کو کنٹین کر لیا ہے، کرونا پہ قابو پا لیا ہے. اور لوگ اب پاکستان میں ایسے پھر رہے ہیں جیسے کرونا نام کی کوئی چیز نہیں. اس سے یقینی طور پر میں بہت ورید ہوں، پریشان ہوں کہ یہ جو میسج ہے اگر آپ لوگوں سے یہاں کے ڈاکٹرز نے تو بڑا اسٹرانگ میسج جو ہے حکومت کو بھی دیا ہے، ہمیں بھی دیا ہے، عوام کو بھی دیا ہے کہ ہم اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کے آپ کی جانیں بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن آپ ہمارے لیے یہ کریں کہ آپ اپنے گھروں میں رہیں اور گھروں میں رہ کے اس بیماری کا جو مقابلہ ہے وہ کیا جا سکتا ہے. تو اس کے لیے میری آپ سے بھی گزارش ہے کیونکہ آپ کی بات جو ہے پاکستان میں جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ڈاکٹرز ہیں یا لیڈرز ہیں، آپ کی بات بھی ہمارے لوگ جو ہیں بہت احتیاط کے ساتھ سنتے ہیں. اور آپ اپنے تجربات کی بنا پہ کہ برطانیہ میں یہ ہوا اور یہ جو ہماری تھوڑی سی لبرل پالیسی تھی اس کے کنسیکوینسز امریکہ میں لوگوں نے کیا دیکھے ہیں، اٹلی میں کیا دیکھے ہیں، کیونکہ سب سے بڑا ایشو اب ہمارا جو ہے اویئرنیس کمپین ہے. میں مثال دیتا ہوں اور یہاں بھی میں اپنے علماء اکرام سے بھی اکثر کہتا ہوں، کبھی وہ مجھ سے ناراضگی کا بھی تھوڑا بہت اظہار کر دیتے ہیں، لیکن میں ان سے کہتا ہوں کہ میرے بھائی خانہ کعبہ میں تو تراویح جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ صرف وہاں کے جو امپلائیز ہیں وہ پڑھتے ہیں، پبلک کو روک دیا، مسجد نبوی کو روک دیا، عید پہ انہوں نے کرفیو لگانے کا فیصلہ کیا ہے. تو ہم اس جو ہیں بلائنڈلی اس چیز میں جا رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا یوم شہادت تھا اور اس میں جس طریقے سے لوگ جو ہیں باہر نکلے ہیں، تو یہ ساری چیزیں خطرات اور خطرے کی گھنٹی مجھے بجتی پاکستان میں نظر آ رہی ہے. لیکن اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہیں ضرور اس میں کچھ جو بھی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے وہ ضرور کریں. میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی اجازت ہو اور گورنر صاحب کی اجازت ہو تو کچھ پوائنٹس میں بات کہنا چاہتا ہوں. جی پلیز. نفیس بھائی پلیز. تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے تو میں آپ سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، بالخصوص گورنر صاحب کو اور ہماری ڈاکٹرس کمیونٹی ہے. بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں لیکن ظاہر سی بات ہے اس کی تشریح نہیں کر پاتے ہیں. اس قدر زبردست طریقے سے ہمارے ڈاکٹرز نے کام کیا ہے. سہیل چغتائی کے ساتھ جو ہے میرا سفر بہت پرانا ہے. جب ہم نے سٹارٹ کیا تھا تقریباً 11 سال ہو چکے ہیں ہمیں ٹوگیدر. اور یہ جو ٹیلی میڈیسن کا آئیڈیا تھا اور یہ ساری چیزیں تھی یہ میں سہیل سے سنتا تھا. اور سہیل جو ہے اس کے بعد وہ انیشیل اسٹیجز تھے اور ماشاءاللہ آج سہیل جہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں آئی ایم ویری پراؤڈ آف اٹ. اور مجھے اس پہ بھی بڑا فخر ہے کہ یہ جو APPS UK ہے میں اس کا پیٹرن بھی ہوں اور اس لحاظ سے مجھے ذاتی طور پر آنر بھی ہے اس کے اوپر فخر ہے کہ میں ان لوگوں کے جو ہے ساتھ ہوں، ان کے پیٹرن ہوں. سر یہ میں آپ کو ایک چیز کہنا چاہوں گا، آپ نے یہ بہت ہی زبردست بات کہی ہے کہ لوگوں نے جس طریقے سے میسج کو غلط طریقے سے لیا ہے اور یہ بہت بڑا خطرہ بن گیا پاکستان میں. کیونکہ ابھی میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں جس میں لوگ جوک در جوک جب مختلف پبلک پلیسز پہ اکٹھے ہو رہے ہیں اور یہ واقعی بہت خطرے کی بات ہے. تو اس کے لیے میرا خیال یہ ہے کہ ایک تو ہم ٹیلی ویژن اور ریڈیو یہ دو کا میسو استعمال کریں
سوشل میڈیا ظاہر سی بات ہے یہ جو لوگ جن کی آپ بات کر رہے ہیں یہ لوگ سوشل میڈیا پہ نہیں ہیں. زیادہ تر سوشل میڈیا پہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو تھوڑے بہت بھی پڑھے لکھے ہوں یا ان کے پاس یہ فیسلٹیز ہوتی ہیں کہ وہ سوشل میڈیا پہ ہوتے ہیں. یقیناً ٹیلی فون ہر ایک کے پاس ہوگا لیکن مجھے نہیں پتا یہ کتنے لوگوں کے پاس اسمارٹ فون ہے اور وہ یہ سوشل میڈیا پہ کام کرتے ہوں یا وہ دیکھتے ہوں گے. تو ریڈیو بڑا افیکٹو وہ ہے ذریعہ ہے جو گاؤں گاؤں میں ہر جگہ تک پہنچ سکتا ہے. زیادہ بالخصوص ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت ہے اربن ایریاز کی کیونکہ اربن ایریاز میں پاپولیشن زیادہ ہے. گاؤں میں جو ہے پاپولیشن زیادہ ہونے کے باوجود بھی کم از کم وہاں پر فضا جو ہے اچھی ہے جس کی وجہ سے خطرات اس لیول کے نہیں ہیں جو ہمیں اربن ایریاز میں نظر آئیں گے. تو میرا خیال یہ سر کہ آپ موبلائز کریں نہ صرف ریڈیو ٹیلی ویژن والوں کو بلکہ آپ موبلائز کریں کاؤنسلرس کو کیونکہ ہمارے پاس لوکل باڈیز بھی ہیں. یہ ہر ایم پی اے ہر ایم این اے جو ہے ان سے ریکویسٹ کی جائے تاکہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں جو ہے جو کاؤنسلرز ہیں جو گراس روٹ پہ ایکچولی دے ہیو مور آؤٹ ریچ ٹو دی پیپل ایٹ دا گراس روٹ ان کو متحرک کیا جائے. سر میں آپ سے ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں یہ جو کہ دونوں سائڈ پہ ہے گورنر صاحب کے لیے بھی اور ڈاکٹرز کے لیے بھی. ہمارے ملک کی پاپولیشن بے تحاشا بہت بڑی ہے ماشاء اللہ سے. وہ ایک طاقت بھی ہے اور ایک کمزوری بھی ہے. کمزوری اس لحاظ سے کہ اگر ہمارے پاس وسائل نہ ہوں تو ہم ان کو کیسے لک آفٹر کریں گے. جیسے آپ نے فرمایا کہ ہمارا ہیلتھ سسٹم اس لیول کا نہیں ہے جس لیول پہ مختلف ممالک کا ویسٹ کے اندر ہے. ٹیلی میڈیسن اٹ ہیز کم ایز اے آئی وڈ سے ایز اے بلیسنگ کہ ٹیلی میڈیسن جو ہے وہ اس میں آؤٹ ریچ بہت بڑھ جاتی ہے. لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ وہ لوگ جو ایکچولی جن کو میں پاکستان کے گورنمنٹ ہاسپٹلز میں لائن لگائے ہوئے دیکھتا ہوں کیونکہ میں بھی گورنمنٹ سرونٹ ہوں اور بہت عرصے پہلے میں گورنمنٹ ہاسپٹل میں ہی جایا کرتا تھا اپنی فیملی کو بھی لے کے کیونکہ ہر آدمی کی استطاعت نہیں ہوتی کہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا سکے یا پرائیویٹ ڈاکٹر دکھا سکے. تو وہاں میں دیکھتا تھا کہ 250 300 400 500 لوگوں کی جو ہے لائن لگی ہوتی تھی اور 2 3 دن تک جو ہے ہماری باری نہیں آتی تھی اور ہر دفعہ نیا فریش طریقے سے آنا پڑتا. تو ہاسپٹل میں بھی جو ہے جہاں پہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور لوگ دور دور سے آتے ہیں غریب لوگ ہیں وہاں پر بھی جو ہے اگر ایک آدمی ایک ڈاکٹر جو ہے وہ مانیٹرنگ کر لے کہ ایسے تمام لوگ جن کو ٹیلی میڈیسن کے ذریعے جو ہے وہ ٹریٹ کیا جا سکتا ہے بجائے اس کے کہ وہ کیو اپ کر کے وہاں بیٹھے رہیں وہیں پہ 2-3 جگہ پر جو ہے ٹی وی لگا دیے جائیں اسکرینس اور ان کے ذریعے جو ہے یہ جو ڈاکٹرز کمیونٹی ہے جنہوں نے اپنے آپ کو والنٹیئر کیا ہے تو ان کے یہ ٹائمنگ ورک آؤٹ کیا یہ سب وائلڈ تھنکنگ جس کے اندر اس کی جو باریکی ہے اس کی ڈیٹیلز کے اندر جو ہے ایکچوئل ڈیول ہے لیکن اس کو کیا جا سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک جیسے وسائل ہیں یہاں پہ اور جس طرح کی ہمارے یہاں لیول آف وہ لٹریسی ہے اس کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو میرے خیال میں شاید ہمیں اس کے اوپر کام کرنا پڑے گا کہ ہاسپٹل لوگ لازمی جاتے ہیں وہ سائیکولوجیکل ہے کہ وہ کہتے ہیں یہیں پہ ہمیں ٹریٹمنٹ ملے گا ٹی وی پہ ٹریٹمنٹ نہیں ملے گا. لیکن ہاسپٹل میں جب وہ جائیں گے اور ایک ڈاکٹر ان کو جو ہے گائیڈ کرے گا کہ اچھا تم یہاں آ کے بیٹھ جاؤ کیونکہ وہ جو ڈاکٹر ہے جس کو ایکچولی دیکھنا ہے فزیکلی لوگوں کو تو وہ دیکھے گا ان کو لیکن جن کو فزیکلی دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے ان کو معمولی سے پرابلمز ہیں ان کو ٹیلی میڈیسن کے ذریعے جو ہے کنسلٹیشن پرووائڈ کی جاتی ہے انڈر سپرویژن آف ون ڈاکٹر کہ ایک روم ہو اور ایک روم کے اندر جو ہے وہ 3-4 اگر ایک وقت میں مریض آ جائیں اور وہ ٹیلی میڈیسن کے ذریعے ان کو ٹریٹ کیا جا سکے. تو یہ ایک آئیڈیا ہے سر. مجھے پتا ہے کہ I may be sounding ridiculous right now. No, not I now. think this is something which we can do. نفیس ذکریہ صاحب یہ بڑا آئیڈیا ٹھیک ہے لیکن ہم پائلٹ کریں گے اس پہ رائٹ وے اور this is successful this will be to be honest turning point. جی اکبر صاحب میں اس میں ایڈ کروں گا کہ ہمارا فیلڈ ٹیسٹ ہوا ہے راجن پور میں ساہیوال میں بورے والا میں ڈیرہ غازی خان میں اور اللہ کا فضل یہ ہے کہ وہ فیلڈ ٹیسٹ اس سافٹ ویئر کے اوپر 100% کامیاب ہوا ہے یوزنگ دا گورنمنٹ لینووو ٹیبلٹس. اور میں یہ بہت جلدی آپ کو رپورٹ کروں گا اس خوشخبری کے ساتھ کہ دس از کنویبل. ہمیں جسٹ انڈر 3G بینڈ وڈتھ چاہیے 356 کلو بائٹ پریسائزلی چاہیے. یہ سافٹ ویئر پاکستان میں کہیں بھی چلانے کے لیے 356 کلو بائٹ چاہیے جو 3G لیول سے انڈر ہے. سو وی ہیو بین ایبل ٹو پروو دیٹ. اور میں آپ کو ٹیسٹ کی رپورٹ بھی بھیجوں گا گورنر صاحب آپ کو بھی اور نفیس بھائی آپ کو بھی آپ کا یہ پوائنٹ اور تاکہ بیسک ہیلتھ یونٹ کو ٹرشری ہاسپٹل سے کنیکٹ کیا جائے تاکہ پیشنٹ ٹریول نہیں کرے بیسک ہیلتھ یونٹ سے THQ میں. ایک ماں جو اپنے بیمار بچے کو لے کے 50 منٹ ٹریول کرتی ہے ہم اس کو بند کرنا چاہ رہے ہیں. میں ذرا اس پہ تھوڑی سی 1 منٹ کے لیے آپ سے میں بھی کر لوں جی. دیکھیں ہماری 2 بہنیں ہیں ورڈ آف وزڈم always comes from women.
उनका इंट्रोडक्शन भी करवा दें और उनकी कंट्रीब्यूशन भी लें। मैं उस तरफ जाना चाह रहा था, लेकिन आई जस्ट वांटेड टू से आल्सो कि हमारे जो बाकी बोर्ड के मेंबर्स हैं और हमारे पास अपना के इस वक्त एक डॉक्टर साहब है, मैं उनका भी तारुफ पहले करना चाहता हूँ। वो एयरपोर्ट पे हैं, हो सकता है उन्होंने फ्लाइट कैच करनी हो। डॉक्टर बाबर राव, आई नो दैट यू आर स्ट्रगलिंग टू जॉइन बिकॉज यू आर इन द एयरपोर्ट, तो काइंडली हम इंशाल्लाह अपना का जो कोलैबोरेशन है जो हमने आपसे डिस्कस किया है कि अपना के डॉक्टर्स को हम ट्रेन कर रहे हैं, तो वो भी इंशाल्लाह गवर्नर साहब को ज्वाइन करेंगे। गवर्नर साहब, अपना इज अ ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन, बाबर साहब बताएंगे कि हम क्या कर रहे हैं आपके इनिशिएटिव के लिए। जी बाबर साहब। जी, मुझे प्रेसिडेंट ऑफ अपना नाहिद ने अपॉइंट किया इसके लिए सुहेल के साथ टू हेल्प आउट इन पाकिस्तान, और अभी हमारे 18,000 डॉक्टर्स अपना के जो यहाँ पे अमेरिका में हैं, जो कि बहुत बड़ी तादाद है, बट हमने सबने मिलकर यही फैसला किया कि इंस्टेड ऑफ हम एक नया प्रोजेक्ट शुरू करें, वी बेसिकली विल जॉइन सुहेल बिकॉज आई हैव टेस्टेड हिज सिस्टम। मैंने अमेरिका में मैं बहुत ज़्यादा टेलीमेडिसिन करता हूँ वैसे रूटीन पेशेंट्स के लिए, बट द सिस्टम सुहेल हैज़ इज रोबस्ट, वेरी सॉलिड। तो हम सब ने फैसला यही किया कि विल वर्क विद द सुहेल एंड गवर्नर्स इनिशिएटिव and basically we have lots of volunteers and we are in the process of working with the team. Thank you. बहुत शुक्रिया। और गवर्नर साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मोहतबाना कि आपको टाइम रखें अगले हफ्ते का, हम अपना को बाज़ाब्ता तौर पे, जैसे आज हम APPS का इनागुरेशन करेंगे टुवर्ड्स द एंड, हम अपना कभी बाज़ाब्ता इनागुरेशन आपके साथ मिलकर करेंगे, अगर आपके पास टाइम हुआ, कोई रख लेते हैं टाइम इसका। तो मैं इसके साथ तारफ़ कराना चाहता हूँ हमारी ऑर्गेनाइजेशन की चेयरपर्सन डॉक्टर शाहीना अंजम, जो हमें इस वक्त ज्वाइन किया है। डॉक्टर शाहीना, बताइए अपने बारे में, अपने काम के बारे में बताइए गवर्नर साहब और बाकी सब लोगों को। जी, अस्सलाम वालेकुम गवर्नर साहब, नफीस ज़करिया साहब, नाहिद एंड एवरीबडी एल्स ऑन द पैनल। मैं इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी। जैसा कि आपको अंदाज़ा है कि हम सब पाकिस्तानी ग्रेजुएट हैं इस वक्त। मैंने लाहौर से ग्रेजुएशन किया है, लेकिन ओरिजिनली मैं KPK से ताल्लुक़ रखती हूँ, ट्राइबल एरिया से। तो इस तरह से मुझे अल्लाह का शुक्र है कि मौका मिला है पूरे पाकिस्तान के एक्सपोजर का, और वहाँ की यूनिक सिचुएशंस का भी मुझे बहुत अंदाज़ा है। APPS के साथ मैं मोर देन 10 इयर्स एक वर्कर की तरह काम करती रही हूँ, और इस वक्त ये इज़्ज़त मुझे मिली है कि उन्होंने मुझे चेयर इलेक्ट किया है। जैसा कि आपने, मैं उन डिटेल्स में अब नहीं जाऊंगी, डॉक्टर अब्दुल हफीज़ और सुहेल भाई और शकील भाई ने ऑलरेडी आपको ब्रीफ किया है हमारे APPS के प्रोजेक्ट्स के मुतालिक। लेकिन एक चीज़ जिस पे मुझे वाकई बहुत फ़ख्र महसूस होता है, टेलीमेडिसिन में हमारी प्रोग्रेस, और ये अप्लाई हो रही है हर जगह। जैसे कि इन्होंने अंसर भाई ने मेंशन किया, KP में भी हो रही है और काफ़ी रिमोट पार्ट्स में अप्लाई हो रही है, और मेरा ख्याल है दिस इज़ द वे फॉरवर्ड। सुहेल भाई ने मेंशन किया अर्लियर कि अगर कोई बच्चा बीमार है और उसकी माँ या बाप उसको 50 मील दूर ले जाते हैं टू द डॉक्टर, हो सकता है वो बच्चा डज नॉट मेक अप दिस जर्नी, लेकिन अगर इन टाइम उसको ट्रीटमेंट मिल जाए, सिंपल डिहाइड्रेशन वगैरह, और वो कोई कंपाउंडर भी उसको वो पर्टिकुलर, अगर हमारी गाइडलाइंस हों, उनको ट्रीट कर सकते हैं। तो इस तरह हम काफ़ी प्रेशर अपनी रिसोर्सेज से हटा सकते हैं। गवर्नर साहब तो खुद भी यहीं से गए हैं पाकिस्तान, और यहाँ का उनका बड़ा स्ट्रॉन्ग लिंक है, और उनको मालूम है कि हम कैसा फील करते हैं। दिल तो हमारे पाकिस्तान में ही धड़कते हैं, सब कुछ वहीं से लिंक्ड होता है, वहाँ कुछ होता है और हम यहाँ सो नहीं सकते हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि यहाँ जो हम सीखते हैं वो वहाँ हम अप्लाई करें। उसमें बेशक ये पॉपुलेशन लर्निंग एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, और उसमें भी सुहेल भाई ने सही बात की कि टेलीविज़न और रेडियो वो हमारे मेन सोर्सेज होने चाहिए। लोग चलते फिरते हर जगह देखते हैं। एक बात मैं सजेस्ट करूँगी जो नफीस साहब ने भी जिक्र किया, यहाँ जब हम हॉस्पिटल में वेटिंग रूम में होते हैं तो टीवी पे हर वक्त स्लाइड्स चल रही होती हैं। मैं बीइंग अ डॉक्टर, मैं पीडियाट्रिशियन हूँ बाय प्रोफेशन, लेकिन अगर मैं किसी दूसरी स्पेशलिटी में जाऊँ तो बहुत कुछ सीखती हूँ, जो उनकी वहाँ पर अनाउंसमेंट्स या छोटी वो डिस्प्लेज हो रहे होते हैं। तो इन चीज़ों पे हम फोकस कर सकते हैं, और आई एम रियली प्लीज कि हम अपना के साथ मिलकर इस पे काम कर रहे हैं। हम यूनाइटेड होंगे तो हमारी बहुत स्ट्रेंथ होगी,
हम अपने रिसोर्सेज भी ठीक से फोकस कर सकेंगे। तो मतलब हमारा दिल तो पाकिस्तान में ही है। मैं छोटी सी ब्रीफ एक और चीज़ कहना चाहूँगी कि हम एक और प्रोजेक्ट भी कर रहे हैं जो APPS ने ही इनिशिएट किया था, हमें हेल्प किया था। वो स्ट्रीट चिल्ड्रन का है, जो गार्बेज डंप के बच्चे हैं जिनको हम उठाते हैं और उसके बाद उनकी रिहैबिलिटेशन में काम करते हैं। उनके साथ हम टेलीमेडिसिन पे बहुत काम कर रहे हैं। उनके साथ लिंक्स हैं, टीचिंग हो रही है और उनकी गाइडेंस हो रही है। तो ये सारे प्रोजेक्ट्स जब हम मिलकर करेंगे तो मुझे यकीन है, और पाकिस्तान से जो हमें इस वक्त सपोर्ट मिल रही है वो लिटरली अनरिमार्केबल है। इससे पहले शायद हम इस हद तक हमने नहीं फील किया था। तो मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ क्योंकि नाहिद ने भी बात करनी होगी। तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाहीना जी। मैं डॉक्टर इकबाल को दावत दूंगा यहाँ पे, जो हमारी एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी फिजिशियन फाउंडेशन सेक्शन के चेयरपर्सन हैं। डॉक्टर इकबाल हमारे पहले चेयरपर्सन रहे हैं APPS के और अब वो फाउंडेशन को लीड कर रहे हैं। डॉक्टर इकबाल, आई वेलकम यू वेरी मच। प्लीज़ अपने काम के बारे में बताइए और एनलाइटन कीजिए हमें प्लीज़। डॉक्टर इकबाल। थैंक यू सोहेल। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा गवर्नर साहब का, हाई कमिश्नर नफीस ज़करिया साहब और अंसार फारूक साहब का और तमाम दोस्तों का। मैं एक मेमन घराने गुजराती फैमिली में पैदा हुआ था और मेरा बचपन से ही मुझे एदी के साथ काम करने का मौका मिला था। यहाँ आने के बाद ज़िंदगी कुछ चेंज हो गई थी, लेकिन फिर APPS UK के साथ मिलकर हमने एक डिफरेंस पैदा किया था। लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा खुशी है कि मैं APPS UK फाउंडेशन को लीड करता हूँ। वो एक चैरिटी है और इस चैरिटी की बदौलत हमने आज इस मुल्क में 1300 फैमिलीज़ को ड्यूरिंग द कोरोना वायरस के क्राइसिस में हमने उनकी हेल्प की है, जिसको ना सिर्फ यहाँ हमारे लोगों ने बल्कि जो ब्रिटिश कोकेशियन है उन्होंने सराहा है। जैसे मैं आपको पॉला लॉटन की मिसाल दूं या एक चैरिटी की मिसाल दूं, ब्राइटर फ्यूचर, वो हमारे बारे में इतने अच्छे अल्फाजों में लिखते हैं कि आपको बहुत खुशी होगी सुनकर। ना सिर्फ ये कि हमें उन्होंने ग्रांट भी दी है, और ग्रांट उसी वक्त मिलती है जब आपके काम की रिकग्निशन होती है। इसके अलावा हमने 1 लाख लोगों की हेल्प की है पाकिस्तान में खाने के लिए। हमारे काम नॉर्थ में कश्मीर कोटली से लेकर कर्क, पेशावर इटसेल्फ, खानेवाल, सरगोदा, लाहौर, सियालकोट, साहिवाल, लाहौर, कराची, कोयटा, इन सब इलाकों में हमने फूड के पैकेट्स बांटे हैं, जो एक फूड का पैकेट 1 महीने के लिए एक फैमिली के लिए काफ़ी होता है। तो ये सिर्फ मुमकिन इसीलिए हुआ कि जितने भी यहाँ के जो पाकिस्तानी हेरिटेज के लोग हैं उन्होंने मिलकर काम किया। तो मैं ये नहीं समझता हूँ कि क्रेडिट मेरा है, बल्कि क्रेडिट उन तमाम ओवरसीज़ ब्रिटिश पाकिस्तानीज़ का है जिन्होंने मिलकर इंसानियत के लिए काम किया, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के लिए, जहाँ पर इस वक्त एक क्राइसिस है, फाइनेंशियल क्राइसिस, जिसका आपने जिक्र किया। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। बहुत शुक्रिया इकबाल भाई आपका, आपने बड़ा अच्छा अपने फाउंडेशन के बारे में बताया। गवर्नर साहब, मैं आपके नोटिस में लाना चाहता हूँ कि डॉक्टर नाहिद खान इस वक्त एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी फिजिशियन सर्जन्स के बिहाफ पे आपके इनिशिएटिव के लिए डॉक्टर्स को ऑर्गेनाइज कर रही हैं एक रोस्टर में। और डॉक्टर नाहिद बताइए कि आप किस तरह से ये प्लान कर रही हैं, गवर्नर साहब का जो इनिशिएटिव है इसको हम कैसे सपोर्ट करें, प्लीज बताइए। Introduce yourself as well. Yes. Thank you, Sohail. Assalamu alaikum, Governor Saab. Thank you for joining us today. मैं मैनचेस्टर में based हूँ और मैं एक GP हूँ. I've been working with APPS UK on this telemedicine project to get the supply together from the UK side. And I'd like to say that we've had an overwhelming response from the UK doctors, as well as from Pakistani doctors and some from the Middle East. But we're focusing at the moment on the doctors from the UK, and we've created a live roster which they all have access to, and so they can slot in their availability into those rosters and come onto the software and use it when they're available.
We started the program, did a run yesterday, and it worked very well. It was quite smooth. We've got excellent technical support, both in the UK and in Pakistan. And so going forward, as everybody's been saying, we're using it as a Corona helpline, but hopefully it's going to be much more than that. And we hope that this will be an excellent portal for UK doctors to help our fellow Pakistanis. गवर्नर साहब, मैं इसके साथ चाहूँगा कि आप आज फॉर्मली इनॉग्रेट करें और हमें ये एजाज़ बख्शें कि हम APPS भी आपको ज्वाइन कर सकें इस प्रोजेक्ट में. उसके लिए मैंने ये वेबसाइट खोली है डॉक्टर्स 24/7 ऑनलाइन, और इसमें एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी फिजिशियंस यहाँ पे खड़ा है. तो काइंडली आज ये एनेबल कीजिए इस चीज़ को कि हम शुरू कर सकें काम. जी बिस्मिल्लाह. जी गवर्नर साहब. जी बिल्कुल जी, ये तो हमारे लिए बहुत बड़ी ऑनर की बात है, और इकबाल भाई ने कही है, मैं उसको ज़रा एंडोर्स करना चाहता हूँ, और नाहिद ने भी, क्योंकि ये हम जब इंडिविजुअल, तो हम सब लोग जो हैं, मैंने ये एक्सपीरियंस है कि अपने अपने इलाकों में जहाँ भी पॉसिबल है, जो भी ओवरसीज पाकिस्तानी है, इंडिविजुअल लेवल पे वो अपने मुल्क के लिए, मुल्क के लोगों के लिए पूरी कोशिश करते हैं. लेकिन जब आप ऑर्गेनाइज हो जाते हैं, आप अपने रिसोर्सेज, जैसे कि हमारी पहले बहन ने फरमाया, इकट्ठे रिसोर्सेज का पूल कर लेते हैं, तो फिर हम मेक इट डिफरेंस टू द लाइव्स ऑफ मिलियंस ऑफ पीपल. जिस तरीके से साहब ने कहा कि जब मैं 2013 में गवर्नर बना था और 2005 में यहाँ जल्जला आया, 2010 में फ्लड, तो मैंने वहां पर देखा कि अलॉट ऑफ डुप्लीकेशन है, ओवरलैपिंग है, और वही एक काम को 10 ऑर्गेनाइजेशन कर रही हैं. तो उस वक्त हमने अब PDN बनाई थी, पंजाब डेवलपमेंट नेटवर्क. तो अब माशाल्लाह मैं आपको ये बात शेयर करना चाहता हूँ, हमारे साथ 65 ऑर्गेनाइजेशन हैं, और हमने 1 मिलियन फैमिलीज को, दैट मीन्स 6 मिलियन पीपल को राशन जो है लोगों के घरों तक पहुंचाया है. लेकिन चूंकि हम इकट्ठे काम कर रहे हैं, इसलिए ओवरलैपिंग नहीं होती, डुप्लीकेशन नहीं होती. तो मेरी इकबाल साहब से गुजारिश होगी कि अगर आप हमारे साथ कर लें अलायंस, तो हम आपको गाइड कर सकते हैं कि कहीं एक जगह पे हम बार बार जो राशन है, जो हेल्प है, बार बार तो नहीं तकसीम कर रहे. तो अब माशाल्लाह बहुत मेहरबानी आपकी जी, आप हमारे साथ शामिल हो रहे हैं. और पहले भी मैं तो ये समझूंगा कि ये जो आइडिया था, ये भी ब्रिटिश डॉक्टर सोहेल चुगताई साहब और वहाँ की जो सॉफ्टवेयर था, उसी वजह से हम कामयाब हुए हैं. तो माशाल्लाह जब आप लोग हमारे साथ शरीक होंगे, तो इंशाल्लाह दिस विल बिकम ए वेरी पावरफुल एंड वेरी सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन इंशाल्लाह. गवर्नर साहब, आप ऑफिशियली आज इसको इनॉग्रेट कर दें प्लीज. जी ऑफिशियली जी, आई इनॉग्रेट दिस ऑफिशियली. थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया. और इंशाल्लाह हम आपको पूरा प्लान भेजेंगे. अंसर साहब, आपको आपके सामने रहेगा कौन से डॉक्टर्स कितने बजे ऑनलाइन हैं, और डॉक्टर नाहिद खान उसको आपके साथ मिलकर मैनेज करेंगी. मैं यहाँ पे एक बात गवर्नर साहब आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि आपको क्या इम्पैक्ट लगा है कॉमन पब्लिक की हेल्थ के, इस आपके इस इनिशिएटिव का क्या इम्पैक्ट फील हुआ है आपको हेल्थ केयर के ऊपर पाकिस्तान के अंदर? देखिए जी, एक तो मैं समझता हूँ कि खासकर जो मैं टेली मेडिसिन सेंटर हेल्पलाइन की तरफ आता हूँ, कि जो हमने ये जो चीज़ सीखी है लोगों से, या हमें डॉक्टर या कंसल्टेंट बता रहे हैं कि 99% लोग जो हैं वो टेलीफोन पे सेटिस्फाई और वीडियो पे सेटिस्फाई हो जाते हैं. सिर्फ 1% लोग हैं जिनको 1122 या अस्पताल को रेफर करना पड़ता है. तो आप अंदाजा कर लें कि अगर हम इसको प्रॉपर प्रमोट कर दें, प्रॉपर इसको हम जो है पब्लिसाइज कर दें, तो इससे कितना बड़ा इफेक्टिव जो है हमारे रिजल्ट हो सकते हैं. और ये भी मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि ऑल दिस हैज बीन अचीव्ड विद जीरो कॉस्ट द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब. ये जितने भी हमारे डॉक्टर्स हैं, ये सब वॉलंटियर काम कर रहे हैं, कोई तनख्वाह नहीं ले रहा है. अपनी गाड़ी में पेट्रोल भी अपना डाल के ये मेडिसिन सेंटर में आते हैं. तो अगर इसमें रिसोर्सेज और आ जाएं, तो दिस कैन मेक ए ह्यूज डिफरेंस टू द लाइफ ऑफ द पीपल इन पंजाब. अभी गवर्नर साहब, अभी हम जिस तरह लेके जा रहे हैं फर्दर इसको, यूनिवर्सिटी हेल्थ साइंसेज के में, वहाँ पे हम एक उनके न्यू कैंपस में एक बहुत बड़ा टेलीमेडिसिन सेंटर बना रहे हैं, और फिर पूरे पंजाब के जितने मेडिकल कॉलेजेस हैं वहाँ पे हम इसको बाकायदा तौर पे हम एक सेंटर भी बना रहे हैं, और इसका एक सब्जेक्ट भी इन्होंने इंट्रोड्यूस करा दिया. इसका एक पूरा जी डिपार्टमेंट हमने बना दिया है, जिसमें बाकायदा डिग्री होगी, ट्रेनिंग होगी, और टेली मेडिसिन सेंटर का 2 साल का हमने ये इसको ऑफिशियल एक
डिग्री कोर्स भी बना दिया है टू रन इट इफेक्टिवली, ताकि हम बच्चों को प्रॉपर ट्रेन करके टेलीमेडिसिन सेंटर की तरफ लेके। जी गवर्नर साहब, इसमें एक और चीज़ है कि आप इस टेलीमेडिसिन सॉफ्टवेयर में एक फॉर्म्स की कैपेबिलिटी है कि हर डॉक्टर को ट्रेनिंग की अपॉर्चुनिटी है। जैसे एक डॉक्टर एक फॉर्म के साथ चलता है, अगर वो उसका ट्रेनिंग अच्छी नहीं भी हुई, वो गैप्स हैं, तो वो फॉर्म को जब फॉलो करेगा तो उसका हैबिट्स ठीक हो जाएंगे। तो इसका एक ट्रेनिंग इम्पैक्ट डॉक्टर्स के ऊपर भी है, पब्लिक इम्पैक्ट के अलावा। इसके अलावा आपने जिस डिग्री का जिक्र किया, तो उसका जो इनिशियल लेक्चर्स आजकल चल रहे हैं, बल्कि आज उसका एक तीसरा लेक्चर आज भी शाम को है, वो यहीं से मैं लेक्चर शुरू करूंगा, यहीं से मैं इंग्लैंड से डिलीवर कर रहा हूँ लेक्चर। और आपका ये जो इसका एक्सटेंशन ऑफ इनिशिएटिव है, इंशाल्लाह हम इसको भी कामयाब बनाएंगे। और हमें तो ये इट इज़ म्यूजिक टू आवर ईयर्स कि पॉलिटिकल सपोर्ट हमें, एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट हमें इतनी ज़्यादा मिल रही है। यकीन जानिए कि दिस इज इट्स लाइक अ ब्लड ट्रांसफ्यूजन फॉर अस। जी थैंक यू सोहेल भाई। मेरी तमाम यूनिवर्सिटीज जो हैं 100%, मेडिकल कॉलेजेस हैं, मेडिकल यूनिवर्सिटीज हैं, 100% आपकी जो एडवाइस होगी, जो आपका लेक्चर होंगे, जो आपकी गाइडेंस होगी, इंशाल्लाह आई विल मेक श्योर कि हमारे वाइस चांसलर जो हैं दे विल फॉलो दोज गाइडलाइंस। गवर्नर साहब मैं एक छोटी इरफान प्लीज। जी मैं उस तरफ आ रहा हूँ जी अब्दुल भाई। हमें बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, और इस प्रोग्राम के पीछे जो ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स जिन्होंने सारा सेट किया है, हमारे इरफान रशीद साहब हैं, जिनको मैं दावत दूंगा कि वो बताएं कि अपने बारे में बताइए और अपने काम के बारे में बताइए। Thank you very much, Sohail bhai, and thank you very much for your support, Governor Saab. We on APPS behalf, we're doing quite a lot of webinars for teaching and training of doctors since this COVID started. तो हमने काफ़ी ज़्यादा वेबिनार भी किए थे, जिसके ऊपर बहुत अच्छी सपोर्ट हमें पाकिस्तानी डॉक्टर से मिली कि उन्हें डिफरेंट किस्म के टॉपिक्स जो कि एक्सपर्टीज थी यूके के डॉक्टर्स की, जिसमें इंटेंसिविस्ट और गायनेकोलॉजिस्ट, उन्होंने अपनी एक्सपर्टीज दी, जिसमें आई मस्ट थैंक यू टू सुहेल भाई, बिकॉज ऑफ हिज हेल्प वी मैनेज टू डिलीवर दीज वेबिनार्स। और इंशाल्लाह जिस तरह आगे हमने मेंशन किया है कि आप पोस्ट कोविड वी विल कैरी ऑन, इस तरह हम जिस तरह की टीचिंग ट्रेनिंग है टेलीमेडिसिन के थ्रू, ना सिर्फ टेलीमेडिसिन विद द पेशेंट, वी विल कैरी ऑन कि डॉक्टर्स की ट्रेनिंग जो उनसी है, उनकी एक्सपर्टीज यहाँ से हम प्रोवाइड करते रहेंगे। मेरी एक छोटी सी सजेशन थी, जिस तरह हम ये टेलीमेडिसिन कर रहे हैं कि इज देयर एनी इन फ्यूचर कोई है कि जिस तरह टेली फार्मेसी के कोई एक रीजन में, यहाँ पे अब इंग्लैंड में आपको शायद मालूम होगा कि इलेक्ट्रॉनिक प्रिस्क्राइबिंग निकली है कि अब पेशेंट को अब देखते हैं तो पेशेंट एक फार्मेसी नॉमिनेट करता है। इज देयर एनी चांस इन नियर फ्यूचर कि अगर टेलीमेडिसिन में डॉक्टर ने देखा है तो उस सिटी में कोई एक फार्मेसी भी हो जो कि कनेक्टेड हो इसके साथ इलेक्ट्रॉनिकली उस टेली हॉस्पिटल के साथ, जिससे कि प्रोविजन जो पेशेंट को सर्विस है वो क्विक हो जाए। दिस इज वन ऑफ माय सजेशन। जी गवर्नर साहब। जी दिस कैन बी इजीली अचीव्ड जी, इसमें कोई इशू नहीं है। हमारे माशाल्लाह जितनी भी हमारी एक तो चेन बड़ी सक्सेसफुल चेन्स हैं, अगरचे आई वाज वेरी हार्ड ऑन दीज मेडिकल स्टोर्स, क्योंकि जब ये कोरोना वायरस आया कोविड-19 तो उन्होंने जो 10-15% डिस्काउंट देते थे वो खत्म कर दिया। तो मैंने उनको बुलाया, मैंने कहा भी इतनी सस्ती में करूंगा कि लाइसेंस भी कैंसिल कर दूंगा। तो आपको अल्लाह का शुक्र करना चाहिए कि आपको अल्लाह ने आपका बिजनेस चल रहा है, बाकी लोगों के बिजनेस बंद हैं। तो then they agreed to provide 10% and 12% discount to all the customers, लेकिन इंशाल्लाह this can be easily achieved। जी अंसर फारूक साहब आप इस पे कुछ कहना चाहते हैं? जी ये बड़ी अच्छी बात की है जी मेरे भाई ने, और गवर्नर साहब के साथ मेरा ऑलरेडी हमने बैठ के तो इस पे बकायदा हमारा प्लान है कि अब जो फार्मेसी है ऑनलाइन फार्मेसी का हम अभी शुरू करने लगे हैं। और अभी हम पाकिस्तान में कुछ कर भी रहे हैं, लेकिन अभी नेशनल लेवल पे हम प्लान कर रहे हैं कि इसको एक ऑनलाइन सर्विस हम प्रोवाइड करें, और जो पेशेंट है उसके डोर के ऊपर हम उसके डोर स्टेप पे हम उसको मेडिसिन प्रोवाइड करें। गवर्नर साहब ने इसकी बाकायदा तौर पे गाइडेंस दे दी है, इस पे हम काम कर रहे हैं, इंशाल्लाह बहुत जल्द इसको हम इम्प्लीमेंट कर देंगे। मुझे सोहेल भाई I've got 2 questions। गवर्नर साहब आपके लिए कुछ सवाल हैं।
جو بہت ساری آڈینس ہے, بہت لمبی سوالوں کی لسٹ ہے, لیکن ٹائم تھوڑا ہے, تو میں جسٹ 2 سوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بس 2 سب اور ہیں آپ کے, ہم واپس آپ کو لیں گے. ایک سوال یہ ہے کہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں ہے یہ ویب سائٹ کو کیسے, اس کا ایڈریس کیا ہے, یہ ایپ کون سا ہے, یہ نمبر کون سا. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک میڈیا ڈرائیو رن کرنی چاہیے اس کے بارے میں. اس میں کافی ہم نے ایڈورٹائز کیا ہے, لیکن آپ کی بات درست ہے کہ ہم بلکہ جو بھی میری پوسٹ لگتی ہے ہر ایک میں میک شور کرتا ہوں کہ نمبر ہو, لیکن ہم اس کو دوبارہ پھر مؤثر طریقے سے ایڈورٹائز کرتے ہیں. ہم جو کر رہے ہیں, نیا جو کر رہے ہیں 1 نمبر پہ ابھی ری لانچ کرنے لگے ہیں, اس میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ڈاکٹر سے ملیے. ڈاکٹر سے ملیے کا ورڈ جو ہے وہ بڑا ہی کی ورڈ ہے. ڈاکٹر کو کال مت کیجیے. جی تو گورنر صاحب آپ کا بہت شکریہ. جی سہیل بھائی two questions. سہیل بھائی very quick two points میں بنانا چاہتا ہوں. these are relevant to this particular topic. ہمیں ایک تو ذیشان انجم نے یہ کہا ہے کہ مطلب ان کے ذہن میں یہ نہیں ہے کہ this facility is available all over Pakistan, کہ آپ اسے پنجاب سے لے کے مطلب it should be available nationally. جی اور دوسرا کوشچن ہمیں ایک آیا ہے کہ اس کے اندر ٹیلی میڈیسن کے اندر ہماری یہاں پہ ایک پاکستانی نرسنگ ایسوسی ایشن بھی ہے یو کے میں, ان کے مطلب چیئر اصغر اور وسیم صاحب بھی ہمارے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ پلیز اس کے اندر نرسنگ کی بھی ٹیلی میڈیسن فیسلٹی کو انکلوڈ کریں. جی انصر صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس کے اوپر؟ جی بالکل, موسٹ ویلکم. وہ ہمیں ہمارے ساتھ شیئر کریں, اور وہ جو اگر اس میں آپ وہ کرنا چاہتے ہیں, اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں, ہمیں سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, تو موسٹ ویلکم. جو ان کی اچھی سجیشن ہوگی وہ ہم انشاءاللہ امپلیمنٹ کریں گے. ابھی گورنر صاحب جیسا کہ ابھی ہم ری لانچ کرنے لگے ہیں, ابھی ہم نے 4 ڈیجٹ نمبر لیا ہے 1213, اور 1213 پہ ابھی ٹال فری انشاءاللہ 3 مہینے کے لیے ٹال فری ہم پبلک کو فیسلٹی دے رہے ہیں کہ اس کے اوپر پیشنٹ جو ہے وہ کال کرے گا. اس کے بعد پھر اس کا کنیکشن جس ریجن سے یا جس ڈویژن میں وہ بات کرنا چاہے, جس ڈسٹرکٹ میں بات کرنا چاہے, وہ ڈاکٹر کے ساتھ اس کا رابطہ ہو جائے گا. تو ابھی ہم نے پہلے ہمارا نمبر چل رہا تھا جیز کا, ابھی اس کو ہم ری لانچ کرنے لگے ہیں 1213. ہمارا اپنا گورنر صاحب کے گورنر ہاؤس کا یہ نمبر ہوگا, اس پہ ابھی جو ہے نا ہمارا نمبر لینڈ کرے گا. اس کے بعد پھر ڈویژن لیول پہ اس کو جہاں ضرورت ہوگی وہاں انشاءاللہ. جی فائنلی میں کلوز کرنا چاہوں گا اس ویبینار کو گورنر صاحب کے ریمارکس کے ساتھ. جی گورنر صاحب. جی پہلے تو میں تمام آپ دوستوں کا بہت ہی مشکور ہوں, اور میں آپ کو یہ ایک بات بتانا بھی چاہتا ہوں, میں یہ ویڈیو لنک کے ذریعے بہت کم آئی ٹی پرسن نہیں ہوں, لیکن اب یہ کووڈ-19 کا ایک یہ ضرور مجھے آپ سمجھ لیں کہ ایکسپیرینس ہوا ہے کہ اب میں جو ہے ویڈیو پہ کانفرنس جو ہیں وہ اٹینڈ کرتا ہوں. تو ماشاءاللہ بہت آج مجھے بڑا مزہ آیا کہ everybody made a very valuable contribution for this cause, اور ہمیں اپنے اوورسیز پاکستانیوں پہ اور اوورسیز ڈاکٹرز پہ فخر ہے. And on behalf of the people of Punjab and on behalf of the people of Pakistan, I really thank you all for your love for our country, for your care for our country, and for your contribution for our country. Governor Sahab, as the president of the association, once again, I'm very thankful کہ آپ نے اپنا ویلیوبل ٹائم رمضان میں ہمیں دیا ہے. اس ٹیلی میڈیسن ایپس یو کے پروجیکٹس کو ہمارے ٹیلی میڈیسن جو ہمارے ڈائریکٹر ہیں سہیل چغتائی صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں, ان کا بہت شکریہ. 15 ویل نون پاکستان کی یونیورسٹیز نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے. گورنر صاحب آپ کی وساطت سے اور ہمارے انصر چودھری صاحب ہمارے بڑے قریبی دوست بھائی, ان کی وساطت سے ہماری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ یہ ہے کہ آفیشلی, کیونکہ ایپس یو کے انگلینڈ میں, ویلز میں, اسکاٹ لینڈ میں, آئرلینڈ میں, یونائٹڈ کنگڈم میں, 4 ملکوں میں پاکستانی ڈاکٹرز کی سب سے بڑی میڈیکل آرگنائزیشن ہے. ہم پچھلے 16 سال سے کام کر رہے ہیں. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا چہرے پاکستانی ہیں, ہماری سوچ, ہمارا خون بھی گرین ہے, میں اپنی تقریر میں کہتا ہوتا ہوں. تو پلیز کنسیڈر کریں کہ جب آپ پالیسی میکنگ یا تھنک ٹینک کا کوئی گروپ بنائیں تو ہماری جو ایکسپرٹ ٹیم ہے جس میں کہ میڈیکل پروفیشنلز ہر لیول کے اوپر کام کر رہے ہیں اور وہ پاکستان کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں, ان کو کنسیڈر کریں آفیشلی اپنے کسی چینل پر لے کے آنے کی. ہماری 2 ہفتے پہلے ہماری جو فیڈرل منسٹر ہیلتھ ہیں ان سے بھی یہ ریکویسٹ تھی, کیونکہ آپ لوگ ڈیسیجن میکرز ہیں, تو ہماری یہ ریکویسٹ ہے اس کو کنسیڈر کریں.
हम लोग वॉलंटरीली आपके साथ मिल के पाकिस्तान की हेल्थ को बेहतर करने के लिए हर तरह से तैयार है। जी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप 3-4 पेज का एक ब्रीफ मुझे बना के भेजें, किस तरीके से हम आपको अपने साथ एंगेज जो है ऑफिशियली कर सकते हैं। तो आई प्रॉमिस कि आई विल हैव अ मीटिंग विद द फेडरल हेल्थ मिनिस्टर एंड विद द प्रोविंशियल हेल्थ मिनिस्टर, और उसके बाद हम इंशाल्लाह इसको प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट करेंगे। जी बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। आप मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ गवर्नर साहब आपका और सब सुनने वालों का। इसके साथ जो पंजाब की यूनिवर्सिटीज़ हैं, मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ हैं या मेडिकल कॉलेजेस हैं, उनसे आपको किसी किस्म की भी कम्युनिकेशन, किसी किस्म का भी लिंक चाहिए होगा तो उसको मैं प्रायोरिटी बेसिस, उसको तो मुझे किसी से पूछने की भी जरूरत नहीं है। ऑल आई नीड टू डू इज जस्ट गिव इंस्ट्रक्शंस टू ऑल द वाइस चांसलर। जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आप सबका बहुत शुक्रिया गवर्नर साहब आपका, फारूक साहब आपका, अंसर फारूक साहब, और इंशाल्लाह फिर हम आपसे जल्दी ही मिलेंगे इसी प्रोजेक्ट के हवाले से। बहुत शुक्रिया। Thank you very much everyone. थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह हाफिज। Allah Hafiz. अस्सलाम वालेकुम।